मैंने एक दिन जुनेद जमशेद से पूछा, मौलवी साहब आपने गाना क्यों छोड़ दिया था? उसने कहका लगाया और देर तक हंसता रहा। मैं खामोशी से उसकी तरफ देखता रहा। उसने ऐनक उतारी, टिश्यू से आंखें साफ की और हंसते हंसते जवाब दिया, यार तुमने मुझे जिस अंदाज से मौलवी साहब कहा, मैं वो एंजॉय कर रहा था। तुम मुझे ये एंजॉय करने दो। और वो उसके बाद दोबारा हंस पड़ा। वो हंसते हंसते खामोश हुआ और फिर बोला, यार गाने ने मुझे शोहरत दी, इज्जत दी और पैसा दिया। अगर कुछ नहीं दिया तो वो सुकून था। सुकून मुझे मौलवी साहब बनकर मिला। और ये जब मुझे मिल गया तो मुझे पता चला कि सुकून दुनिया की सबसे बड़ी नेमत होता है। पैसा, इज्जत और शोहरत तीनों मिलकर भी इसका मुकाबला नहीं कर सकते। वो उसके बाद दोबारा हंसा और बोला, मैं विम्बले में शो करना चाहता था। मेरी ख्वाहिश थी मेरा खैमा दरमियान में हो और दूसरे गुलकारों, मौसीकारों और अदाकारों के खैमे दाएं बाएं हों। मैं 1992 में वेम्बले गया। अमिताभ बच्चन का खैमा दरमियान में था। लोग उसके हाथ चूम रहे थे। वो उस पर वारी वारी जा रहे थे। वो उसके साथ तस्वीरें बनवाने के लिए एक दूसरे को रौंद रहे थे। मैंने ये इज्जत देखी तो मेरे दिल में ख्याल आया कि क्या मैं भी कभी इस मकाम तक पहुंच सकता हूं? क्या मुझे भी ये इज्जत, लोगों का वालेहानापन मिल सकता है? वो शायद कबूलियत की घड़ी थी। अल्लाह ने मेरी दुआ सुन ली और वो वक्त आ गया जब मेरा खैमा ठीक उस जगह था जहां कभी अमिताभ बच्चन ने रातें गुजारी थी। नौजवान लड़कियां और लड़के उस दिन मेरे साथ तस्वीरें बनवाने के लिए एक दूसरे पर गिर रहे थे। मुझे बहुत खुशी हुई। मैं अंदर से निहाल हो गया। मैं कई दिन इस सरशारी में रहा, लेकिन फिर वो खामोश हो गया। वो देर तक सोचता रहा। फिर उसने सर उठाया, मेरी तरफ देखा और बोला, लेकिन फिर एक नए एहसास ने उस सरशारी की जगह ले ली। वो बोला, मुझे महसूस हुआ मेरी कामयाबी ने मुझे इज्जत तो दे दी, लेकिन मैं सुकून से महरूम हूं। मुझे ये भी महसूस हुआ सुकून इज्जत से बड़ी चीज है और मुझे उस बड़ी चीज की तरफ जाना है। मैं खामोशी से सुनता रहा। वो बोला, मैं उसके बाद भी गाता रहा। लोग मेरा गाना सुनते थे, झूमते थे और मुझे चूमते थे। दिल दिल पाकिस्तान और सांवली सलोनी सी महबूबा मेरी पहचान बन गया। मैं जहां जाता था लोग मुझसे फरमाइश करते थे, जे सांवली सलोनी हो जाए, और मैं जरा सा गुनगुना कर आगे निकल जाता। लेकिन मैं अब इज्जत के साथ साथ सुकून की तलाश कर रहा था। और फिर अल्लाह ने करम किया और मुझे ये नेमत भी मिल गई। फिर मैंने उससे पूछा कि तुम तबलीगी जमात और मौलाना तारिक जमील के काबू में कैसे आ गए? उसने फिर एक कहका लगाया और बोला, पाकिस्तान का हर शहरी जिंदगी में कभी न कभी डॉक्टर, पुलिस और तबलीगी जमात के काबू जरूर आता है। ज्यादातर लोग उनके साथ चंद दिन गुजार कर वापस आ जाते हैं, लेकिन थोड़ी सी तादाद दायमी मरीज, आदि मुजरिम और मौलवी साहब बनकर मुस्तकिलन उनका हिस्सा बन जाते हैं। मैं भी एक दोस्त के जरिए मौलाना तारिक जमील से मिला और फंस गया। मैंने पूछा, आप कैसे फंस गए? उसने कहका लगाया और जवाब दिया, मुझे उस शख्स ने इतनी मोहब्बत दी जो मुझे उससे पहले किसी से नहीं मिली थी। ये मोहब्बत मेरे लिए नशा साबित हुई और मैं इस नशे की लत का शिकार हो गया। मैंने दीन का मुताल्ला शुरू किया। मैं शुगल में चिल्ले लगाने लगा और जब मुझे होश आई तो मैं उस वक्त तक अच्छा खासा मौलवी साहब बन चुका था। मैंने मजाकन कहा कि आप अच्छे खासे समझदार इंसान हैं, आप दरमियान में भाग क्यों नहीं गए? उसने एक और कहका लाया और बोला, मैंने भागने की एक आध ट्राई की थी। मैंने गाना छोड़ दिया था, लेकिन फिर अचानक एहसास हुआ, जुनेद जमशेद तुम खाओगे कहां से? तुम्हें इसके अलावा कोई काम ही नहीं आता। गाना मेरी जिंदगी भी था। मुझे महसूस होता था मैंने अगर ये बंद कर दिया तो मुझसे मेरी जिंदगी छिन जाएगी। चुनाचे मैंने शेव की और अपनी दुनिया में वापस आ गया। लेकिन चंद दिन बाद गलती का एहसास हो गया और मैं इस नतीजे पर पहुंच गया कि मुझे सुकून और शोहरत, दौलत, इज्जत में से किसी एक का इंतखाब करना होगा। मेरे अंदर कश्मकश जारी थी, लेकिन फिर अल्लाह ताला ने करम किया। मेरे दिमाग से गलत फहमियों के अंधेरे छट गए और मैं दोबारा उस लाइन पर आ गया जहां मुझे होना चाहिए था। मैं तबलीग वालों के साथ शामिल हो गया। मैंने पूछा, लेकिन क्या शोहरत, इज्जत और दौलत आसानी से छूट गई? उसने तड़प कर जवाब दिया, बहुत मुश्किल था। गाना मेरा वाहिद सोर्स ऑफ इनकम था। मुझे शोहरत की लत पड़ चुकी थी।
میرے لیے فینز، تصویریں اور آٹوگرافز زندگی تھی۔ میرا گانا میرا شناختی کارڈ تھا اور میں اس شناختی کارڈ کے بغیر کچھ بھی نہیں تھا۔ چنانچہ میں گانے کے بغیر معاشی، سماجی اور ذہنی طور پر زندہ نہیں رہ سکتا تھا۔ لیکن پھر میں نے ایک سودا کیا۔ میں نے اللہ کے نام پر اپنے تینوں اثاثے قربان کر دیے۔ میں نے عزت، شہرت اور روزگار تینوں چھوڑ دیے اور اللہ کی راہ پر لگ گیا۔ یہ کہہ کر وہ خاموش ہو گیا۔ میں نے پوچھا کیوں؟ لیکن آپ نے یہ کیوں کیا؟ وہ بولا میں بنیادی طور پر اللہ کے قانون کا ٹیسٹ کر رہا تھا۔ میں نے کسی جگہ پڑھا تھا کہ جو شخص اللہ کے ساتھ سودا کرتا ہے، جو اللہ تعالیٰ کے نام پر اپنی عزیز ترین چیز قربان کرتا ہے، اللہ تعالیٰ اسے کبھی مایوس نہیں کرتا۔ خدا کی ذات اسے اس کے حق سے نوازتی ہے۔ میں نے اللہ کے اس اعلان، اس وعدے کو ٹیسٹ کرنے کا فیصلہ کیا۔ میں نے اپنا کل اثاثہ اللہ کی راہ میں قربان کر دیا۔ میرے بھائی، آپ یقین کرو، اللہ تعالیٰ نے میری تینوں چیزیں 70 سے ضرب دے کر مجھے واپس لوٹا دی۔ میں نے اللہ کے راستے میں لاکھوں روپے کی قربانی دی تھی۔ رب کی ذات نے مجھے کروڑوں روپے سے نواز دیا۔ میں نے آج تک ایک رومال نہیں بنایا۔ آپ اللہ کا کرم دیکھو، دنیا میں جنید جمشید کے نام سے کپڑوں کا سب سے بڑا پاکستانی برانڈ چل رہا ہے۔ میں راک سٹار کی حیثیت سے مشہور تھا۔ آپ اللہ کا کرم دیکھو، آج نعت خوانی اور اللہ کے ذکر کے حوالے سے پوری دنیا میں مشہور ہوں۔ لوگ مجھے دل پاکستان کی وجہ سے عزت دیتے تھے، لیکن آج لوگ الہی تیری چوکھٹ پر سوالی بن کے آیا ہوں اس کے حوالے سے میرے ہاتھ چومتے ہیں۔ میں کبھی جینز پہن کر سٹیج پر ناچتا تھا اور عزت دار لوگ اپنی بہو بیٹیوں کو میرے سائے سے بچا کر رکھتے تھے، لیکن میں آج سر پر امامہ اور ٹوپی رکھ کر ممبر پر بیٹھتا ہوں اور لوگ مجھ سے اپنے بچوں کے لیے دعا کرواتے ہیں۔ آپ دل پر ہاتھ رکھ کر جواب دیں، یہ اس سے 70 گنا زیادہ نہیں جس کی میں نے قربانی دی تھی۔ یہ کہہ کر وہ خاموش ہو گیا۔ میں اس وقت آج کے مقابلے میں زیادہ گمراہ، زیادہ سنگ دل اور زیادہ بددیانت تھا۔ چنانچہ میں نے اس کا مذاق اڑانا شروع کر دیا۔ میں نے اسے کہا کہ آپ اگر ان مولویوں کے ہاتھوں سے بچ گئے جو اس وقت آپ کی گردن کی تلاش میں مارے پھر رہے ہیں، جو آپ کو گستاخ اور گناہگار سمجھ رہے ہیں، تو میں آپ کو آپ کے سوال کا جواب ضرور دوں گا۔ یہ سن کر وہ ہنس پڑا۔ لیکن جب میں نے 7 دسمبر کو جنید جمشید کے ایئر کریش کی خبر سنی اور اس کے بعد جس طرح پورے ملک کو اس کی سوگ میں ڈوبتے دیکھا، اور پھر 15 دسمبر کو کراچی میں اس کا جنازہ دیکھا، تو میں اس کو سچا ماننے پر مجبور ہو گیا۔ ملک میں ہزاروں علماء کرام، سیاستدان، بیوروکریٹس، صوفیہ کرام، اداکار، گلوکار اور ارب پتی تاجر فوت ہوئے۔ ان کے جنازے جنازہ گاہوں میں پڑھائے گئے، لیکن جنید جمشید کا جنازہ اسٹیڈیم میں پڑھایا گیا، اور اس میں حقیقتاً لاکھوں لوگ شریک تھے۔ تحت نظر سر ہی سر اور بازو ہی بازو تھے۔ جنید جمشید کو اس سے پہلے ایئر فورس نے گارڈ آف آنر بھی دیا۔ اس کے کفن کو پاکستانی پرچم میں بھی لپیٹا گیا اور اسے C-130 کے ذریعے اسلام آباد سے کراچی بھی پہنچایا گیا۔ یہ پروٹوکول آج تک کسی گلوکار کو حاصل نہیں ہوا۔ جی نہیں، دنیا میں مہدی حسن اور نور جہاں جیسے گلوکار دوبارہ پیدا نہیں ہوئے۔ بڑے غلام علی خان، نصرت فتح علی خان، عزیز میاں قوال، استاد امانت علی خان اور صابری برادران موسیقی کے استاد تھے۔ یہ استاد کس عالم میں دنیا سے رخصت ہوئے اور ان کے جنازے کیسے اور کتنے تھے ہم سب جانتے ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ نے جو عزت جنید جمشید جیسے ایک سابق گلوکار کو دی، یہ بھی سارا زمانہ جانتا ہے۔ موسیقی کے استاد ہونے کے باوجود یہ لوگ دنیا سے قسمہ پرسی کی حالت میں رخصت ہوئے، جبکہ جنید جمشید کے غم کو ہر شخص نے ٹیس کی طرح محسوس کیا۔ یہ کیا ثابت کرتا ہے؟ یہ ثابت کرتا ہے کہ وہ ٹھیک کہہ رہا تھا۔ اس نے اللہ تعالیٰ سے سودا کیا تھا اور اللہ تعالیٰ نے اس کی قربانی کو 70 سے ضرب دے کر اس کے تمام اثاثے اسے لوٹا دیے۔ جنید جمشید نے ہم جیسے لوگوں کی آنکھیں کھول دیں۔ اس نے ثابت کر دیا کہ اللہ کے ساتھ سودا کرنے والے کبھی خسارے میں نہیں رہتے۔ عزت قربان کرو گے تو اللہ عزت کو 70 گنا کر کے لوٹائے گا، اور شہرت اور دولت کی قربانی دو گے تو اللہ تعالیٰ انہیں بھی 70 سے ضرب دے کر لوٹائے گا۔ بے شک اللہ تعالیٰ کی اسٹاک ایکسچینج کائنات کی سب سے بڑی اسٹاک ایکسچینج ہے۔ یہ کبھی کریش نہیں ہوتی، یہ کبھی اپنے شیئر ہولڈرز کا خسارہ نہیں ہونے دیتی۔ اس کا انڈیکس ہمیشہ اوپر جاتا ہے، اوپر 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 سے اوپر اور اوپر۔